हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का पूरे का पूरा घराना आप सल्लम की खिदमत में पेश था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक गुलाम रोजाना बकरियों का रेवर ले गया था और से पहाड़ की चोटी के ऊपर लेके जाता ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पैरों के निशान खत्म हो जाए और रोजाना बकरियों का ताज़ा दूध आप सल्लम की खिदमत में पेश किया जाता। इसी तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी बेटी अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जिनकी उम्र उस वक्त 12 बरस थी, जिनका कुरान पाक में जिक्र है कि 2 चदरों वाली एक चद्दर में अपना जिस्म ढांती और दूसरी चद्दर में अपने पापा अबू बकर के लिए और आप सल्लम के लिए रोजाना ताज़ा खाना लेके इस पहाड़ की चोटी के ऊपर जाया करती थी। 3 दिनों 3 रातों के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बड़े बेटे ने ऊँटनी का इंतजाम किया। आप सल्लम और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु मक्का से शहर आता जद्दा, मक्का से जद्दा के रास्ते होते हुए 8 से 10 दिनों के मुताबिक में मदीना मुनव्वरा पहुंच जाते हैं। अगर कोई भी हाजी इस गाड़ के ऊपर जाना था, इस पहाड़ के ऊपर जाना चाहता है, टाइम मैं बता देता हूँ। टाइम मेरी मर्जी के मुताबिक आप फिक्स कीजिएगा, दिन आप अपनी मर्जी के मुताबिक फिक्स करें। सुबह फजर के फौरन बाद आप अपने होटलों से बाहर निकले। कोई भी टैक्सी वाले को आप कहोगे वो आपसे 20 से 30 रियाल लेगा। जिस जगह पर हम खड़े हुए थे ये तकरीबन 1 किलोमीटर इतना दूर है ये पहाड़, वो आपको बिल्कुल पहाड़ के पास छोड़ के जाएगा। वहाँ पे ऊपर रास्ता बना हुआ है, ऊपर आपने खुद चढ़ना है। जैसा मैंने पहले था, इस पहाड़ की ऊंचाई तकरीबन 5,500 फुट है। कम अज कम 2.5 से 3 घंटे लगेंगे ऊपर जाने के लिए। ऊपर जाओगे, ऊपर लोग पहले से मौजूद होंगे, आपको इंतजार करना पड़ेगा नौफिल पढ़ने के लिए। 1.5-2-2.5 घंटे ऊपर इंतजार करना पड़ेगा। कम अज कम आपको पूरा 1 दिन चाहिए होगा ऊपर आने और जाने के लिए। इसलिए कोशिश करें सुबह फजर के फौरन बाद आइएगा, अपना पानी नाश्ता वगैरह साथ लाजमी लेके जाइएगा। नीचे आओगे आपको कोई भी नई टैक्सी वाला मिल जाएगा, आप उसके साथ वापस जा सकते हैं। इसके ऊपर आने और जाने की तरतीब ये वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुंच चुके हैं, जंगी का दौर खत्म हो चुका है। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा और आप सल्लम अपने हिजरा मुबारक में मौजूद है। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा आसमान की तरफ देखती है और पूछती है, अल्लाह के नबी मेरे प्यारे महबूब क्या आप इन तारों की तादाद बता सकते? आपने फरमाया वल्लाहु आलम, अल्लाह की जात बेहतर जानती है। अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ने दोबारा पूछती है, अल्लाह के नबी मेरे प्यारे महबूब के तारों के बराबर किसी की नेकियां है? आपने फरमाया आयशा है। किसकी है? वो है मेरा उमर। कौन उमर? आप सल्लम का इरशाद बारी ताला है कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। सुभान अल्लाह कह लो, अल्लाह वाले सुभान अल्लाह कह लो। कौन उमर? आज उमर जिस रास्ते से जाते शैतान अपना रास्ता बदल लेता। कौन उमर? दरिया नील ने पानी देना बंद कर दिया। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 2 सतरें लिखी, दरिया नील के अंदर भाई वो दरिया ने पानी देना शुरू कर दिया, जो इंशाल्लाह ता क़यामत तक देता रहेगा। कौन उमर? जिसकी वजह से आज हम और ता क़यामत तक इंशाल्लाह मुसलमान जो खाना काबा के अंदर खुल के इबादत करते, खाना काबा को आजाद कराया हजरत उमर फरूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने। जमाना जालियत का दौर है। उमर घर से बाहर तशरीफ लाते और हाथ में नंगी तलवार है और इरादा है नाउजुबिल्लाह सल्लम को कत्ल करने का, मगर रास्ते में काया पलट जाती है, इरादे बदल जाते हैं। आप सल्लम बैठे सहाबा कराम को दीन की तलीमात दे रहे। आपके चचा भी पास मौजूद है। आपके चचा ने देखा उमर आ रहा है, हाथ में नंगी तलवार है। आपके चचा उठ के खड़े हो जाते हैं और कहते हैं उमर आज तो अच्छी नीयत से आ रहा है, ठीक, वरना तेरी तलवार से तेरा सर कलम कर दिया जाएगा। आपने फरमाया चचा जान बैठ जाइए, आज ये उमर नहीं आपके नबी की दुआ आ रही है, क्योंकि अल्लाह के नबी ने दुआ में मांगा था, या अल्लाह इन 2 उमर में से एक उमर मुझे दीन की खिदमत के लिए अता कर दे। एक उमर जो अबू जाहिल बन गया, एक उमर जो उमर खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु बन गए। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो सलाम कबूल किया, ये हमारे प्यारे नबी की दुआ है। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला अन्हु सलाम कबूल किया। अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया कि उमर को वजू का तरीका बताया जाए, उमर को नमाज का तरीका बताया जाए। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला को वजू कराएगा। जब नमाज पढ़ने लगे तो आज उमर क्या देखते कि मुसलमान छुप छुप के नमाज अदा कर रहे। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला ने पूछते, अल्लाह के नबी हम खाना काबा के अंदर खुल के इबादत क्यों नहीं कर सकते? हम खाना काबा के अंदर खुल के नमाज क्यों नहीं पढ़ते? आपने फरमाया उमर अभी हमारी तादाद बहुत कम है, ये कफार हमें खुल के बात नहीं करने देते। आज उमर फरूक रजी अल्लाह ताला ने पूछते, अल्लाह के नबी क्या आपने जो हमें दीन सिखाया वो सच्चा दीन ही है? क्या आप अल्लाह के सच्चे नबी और पैगंबर नहीं है? आपने फरमाया उमर सुन, जो मैंने दीन सिखाया वो भी सच्चा दीन है और मैं भी अल्लाह का सच्चा नबी और पैगंबर हूँ।
یہ بات سننے کے بعد آج عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے کہ اب عمر کی کیا ہے تو نہیں گوارا کرتی، عمر ایمان لے اور مسلمان چھپ چھپ کے نماز ادا کرے۔ محترم اجازت کرام، خانہ کعبہ اللہ کا گھر جس جگہ موجود ہے نا، جس کے چاروں طرف 4 پہاڑ موجود ہیں، حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے باری باری چاروں پہاڑوں کی چوٹی کے اوپر چڑھتے اور اپنی ننگی تلوار لہراتے اور اعلان کرتے، آج اور جس نے اپنی عورتوں کو بیوہ کرنا ہے، آج اور جس نے اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے، آج عمر کی تلوار اس کو نہیں چھوڑے گی جنہوں نے مسلمانوں کو خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے سے منع کیا۔ یہ اعلان سنتے کفار مکہ تارے مار مار کے رونے لگے اور کہنے لگے کہ آج ایک عمر کے ایمان لے آنے سے ہم سے ہماری آدھی طاقت کم ہوگی۔ سبحان اللہ۔ آج عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کے نیچے تشریف لاتے، خانہ کعبہ کی چھت کے اوپر کھڑے ہو کے اذان دیتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے ہاتھوں سے مسلح بچاتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمر میں نماز اثر ادا کی جاتی ہے۔ یہ ہے وہ امت جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تاروں کے برابر اگر کسی کی نہیں ہے تو وہ میرے عمر کی۔ یہ جو سننے کے بعد اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو جاتی ہے۔ آپ نے پوچھا عائشہ آپ خاموش کیوں ہو گئی ہو؟ پہلے تو سوال پہ سوال کیا جا رہی تھی۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، اللہ کے نبی میرے پیارے محبوب، میں نے سوچا میرے پاپا ابو بکر کا نام لیں گے مگر آپ نے تو نام لیا عمر کا۔ آپ نے فرمایا عائشہ تیرا سوال کیا تھا؟ سن، ان تاروں کے برابر نیکی ہے میرے عمر کی، ان تاروں سے بڑھ کے اور ساری دنیا سے بڑھ کے نیکی ہے میرے ابو بکر کی۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد باری تارا ہے، عمر کی ساری زندگی کی نیکی ہے ایک طرف، ابو بکر نے میرے ساتھ جو 3 دن اور 3 رات اس گار کے اندر گزاری ہے نا، گارے سور کے اندر، اس ایک دن کی نیکی ہے ایک طرف اور عمر کی ساری زندگی کی نیکی ہے ایک طرف، ایک برابر ہے۔ یہ قدروں کی مطلب اس گار کی سور کی۔ اس سے لیے آتا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر اکثر کہا کرتے تھے، عمر میری ساری زندگی کی نیکیاں لے لو، ابو بکر ساری زندگی کی نیکیاں لے لو، یہ 3 دن اور 3 راتوں کی دے دو۔ ابو بکر کہا کرتے یہ تو اللہ کے دین ہے، جس کو جتنا چاہے عطا کر دے۔ سبحان اللہ۔ محترم اجازت کرام، بات کرنے کا مقصد ہے صحابہ کرام ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے نیکیوں میں حصہ لیا کرتے تھے۔ الحمدللہ الحمدللہ، آپ دنیا کے وہ خوش نصیب لوگ ہو جن کو اللہ پاک نے خود چنا ہے۔ اپنے دل میں اپنے ذہن و خیال میں یہ بات بالکل نہ لے کے آپ اپنے پیسوں کی مرضی سے آئے ہو، آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے ہو، آپ اپنے پیسوں کی طاقت سے نہیں ہوئے، اللہ کی مرضی سے آئے ہو۔ آج ہمارے ملک انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں کروڑوں پتی بیٹھے ہوئے، اللہ کا حکم یہ یہاں نہیں آ سکتے۔ ان گناہگار آنکھوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے، جن کے گھروں میں 2 ٹائم روٹی نہیں پکتی وہ بھی اللہ کے مہمان ہوتے ہیں۔ آج آپ اللہ کے مہمان ہو، آپ گسوٹی حکومت کے مہمان نہیں ہو، آپ کو ہمارے مہمان نہیں ہو، آپ ہوٹلوں والوں کے مہمان نہیں ہو، آپ اللہ کے مہمان ہو۔ اللہ پاک آپ کی مہمان نوازی کر رہا ہے۔ آپ جیسا میں نے پہلے کہا، دنیا کے خوش نصیب لوگ جن کو اللہ پاک نے بلایا، خود بلایا ہے۔ کیا لو سبحان اللہ، کچھ نہیں ہوتا۔ میں بات کرنے کا مقصد ہے، ان گناہگار آنکھوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ان کانوں نے اپنی کانوں سے حجاج اکرام کو روتے ہوئے دیکھا ہے، شرطوں نے، پولیس والوں نے مکہ کی گلیوں میں، مکہ کے بازاروں میں حجاج اکرام کے احرام پکڑ کے کھینچے تھے کہ آپ نے اندر نہیں جانا۔ پولیس والوں نے حجاج اکرام دھارے مار کے روتے تھے، ٹکرے مار کے روتے تھے، ایک دفعہ ہمیں اندر جانے دو حرم میں، مگر اللہ کا حکم تھا نہیں جا سکتے تھے۔ دنیا بھر کے جہاز ایئرپورٹ پہ بھر کے آئے تھے، دنیا بھر کے حجاج اکرام عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے، حج کرنے کے لیے آئے تھے، نیچے اترنا نصیب نہیں ہوا۔ اسی طرح ان کو اپنے دیشوں میں، اپنے وطنوں میں واپس جانا پڑا کرونا کے دنوں میں۔ اللہ کی ناراضگی شادی تھی، حجاج اکرام ٹکرے مار کے روتے رہے، ایک دفعہ ہمیں جانے دو، مگر اللہ کا حکم نہیں تھا۔ الحمدللہ الحمدللہ، آپ خوش نصیب لوگ جو اللہ پاک نے آپ کو اپنے گھر کے لیے چنا ہے۔ جتنا اللہ کا شکر ادا کرو اتنا کم ہے۔ یہاں پہ ایک دیکھیے نا، جتنے میرے ساتھ حاجی موجود ہے اس ٹائم میری گاڑی میں، جتنے آپ کے ہوٹل آ رہی ہیں یہ سارے حرم کے حدود کے اندر موجود ہیں۔ جتنے یہ 50 لوگ میرے ساتھ موجود ہیں نا، آپ جتنے حجاج اکرام کی ہوٹل ہے، آپ اپنی رہائشوں میں رہ رہے، یہ سارے کے سارے حرم کے حدود کے اندر موجود ہیں۔ یہاں پہ ایک نیکی 1 لاکھ نیکی ہے، ایک نماز جو ہم بعض جماعت امام کعبہ کے پیچھے پڑھتے ہیں 27 لاکھ نمازوں کا ثواب ہے۔ ساری زندگی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش جتنی مرضی ہم باتیں کرتے رہے، یہ جو 65 70 80 سال کی زندگی ہے نا ہماری، اتنی ہے 65 70 اینڈ 80 سال ہو جائے گا میکسیمم۔ ان کے ساتھ ہم ضرب دے لیں 21 سے 28 دنوں کا جو پیکج ہے، یہاں کی نمازوں کے ساتھ ضرب دے لیں ہماری ساری زندگی کی نیکیاں نہیں مل سکتی۔ اسی لیے کوشش کریں جہاں پہ جتنا اس کے اللہ کے گھر میں ٹائم گزارے، جیسا میں نے پہلے بتایا، یہاں پہ ایک نیکی ہے 1 لاکھ نیکی ہے، ایک نماز جو ہم بعد جماعت ادا کرتے ہیں امام کعبہ کے پیچھے
22 लाख नमाजों का सवाब है। खाना काबा अल्लाह का घर है, यहाँ पे हर वक्त 120 रहमतें नाजिल होती रहती हैं। खाना काबा अल्लाह का घर है, यहाँ पे हर वक्त 120 रहमतें नाजिल होती रहती हैं। 60 रहमतें उस शख्स में नाजिल होती हैं जो खाना काबा का तवाफ कर रहा है। 40 रहमतें उस शख्स में नाजिल होती है जो कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है। 20 रहमतें उस शख्स में नाजिल होती है जो कुछ भी नहीं कर रहा, सिर्फ बैठा अल्लाह के घर की ज़ियारत किया जा रहा है। इसलिए कोशिश करें जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के घर में टाइम गुजारें। छोड़ दें दुनियादारी को, मोबाइल शोबाइल एक दफा छोड़ दें, सारी जिंदगी आने जाके दुनियादारी चलानी है। अपने वक्त को कीमती बनाइएगा। अल्लाह पाक बार बार अपने घर खाना काबा की हमें सारे नसीब फरमाए।